अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। फ़रत अब्बास काज़मी आप की खिदमत में हाज़िर है। मैं जैसे कि हम जो अब सीरीज़ चल रही है कार चोरों के गैंग्स, उनकी गिरफ़्तारियाँ, उनको सज़ाएँ दिलवाने का तरीका, उनकी शातें इकट्ठी करने का उनके ख़िलाफ़ जो तरीका है और किस तरीके से उनका जो तरीका वारदात था वो मैंने एक्सप्लेन किया। अब मैं चाहता हूँ कि आपको मैं ये ज़रूर बताऊँ क्यों हमें ज़रूरत महसूस हुई कि साल 1990 में ही गाड़ियों का जो ये चोरी की गाड़ियों का जो रिकॉर्ड है वो कंप्यूटराइज हो जाए। तो 1990 में जब मैं बात इस आज के ज़माने में कर रहा हूँ तो जो नौजवान नस्ल है उनको शायद इस बात का इदराक ही ना हो कि 1990 में कंप्यूटर में जो लोग हैं हम बहुत पीछे थे। और उस वक़्त ग़ालिबन 386 एक मशीन होती थी कंप्यूटर की, उसका ज़माना था। और मैंने चूँकि अपना जो कॉलेज है वो 80s में ख़त्म किया था, मुझे भी कंप्यूटर का कोई ज़्यादा जान पहचान नहीं थी। क्योंकि हमारा जो थाने का जो सहन है, बहुत बड़ा यार्ड है थाना पारा का, वहाँ पे गाड़ियाँ इतनी ज़्यादा खड़ी हो गई जो हम पकड़ के ले आए थे। वही जैसे मैंने बताया कि 550 ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत कि जिन गाड़ियों की निशानदेही इस एफ़आईआर में हुई है, इसके साथ बाकी मुल्ज़मान से और बाकी जो एक्साइज़ से हम तफ्तीश की, तो बहुत सारी गाड़ियाँ हमारे पास एक गाड़ियों का पूल इकट्ठा हो गया कि जिनकी डिस्पोज़ल हमारे लिए मसला बन गया। उनको शनाख्त ये करना कि ये अगर हमने उनका चेसिस नंबर भी मालूम कर लिया है तो फिर भी मैनुअली वो एक एक गाड़ी को ढूंढने के लिए हफ्तों दरकार होते थे कि पूरे पाकिस्तान की चोरी की गाड़ियों का रिकॉर्ड उसमें चेक करना। तो मुझे एक ज़हन में ऐसी आई तरकीब कि मैं किसी कंप्यूटर एक्सपर्ट से बात करूं और उसको अपना मसला बताऊं। तो मुख्तसरन मैं बताता हूं कि पिंडी वेस्टेज में एक मशहूर कंप्यूटर सेंटर था। वो वहाँ पे मैं ढूंढता ढूंढता वहाँ चला गया और उनके साथ जाके बात की कि मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं एक गाड़ी का चेसिस नंबर उसमें कंप्यूटर में एंटर करूं तो जो उस गाड़ी का तमाम जो रिकॉर्ड है या तो वो बता दे कि इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, या फिर अगर कहीं से चोरी हुई है तो वो पता चल जाए। वो साहब जो है वो मुस्कुराए और उन्होंने कहा जी कि कंप्यूटर इटसेल्फ कोई चीज़ नहीं होता है, इसको डाटा फीड करना पड़ता है। तो हम एक उन्होंने कहा कि एक प्रोग्राम बना देंगे। और उन्होंने मुझे उसी वक्त उनके पास एक कंप्यूटर था, उस पर एक उसका सैंपल बता दिया कि ये देखें मैंने कंप्यूटर में ये चीज़ डाली है और मैं ये अब किसी सिंपल से प्रोग्राम में, अब मुझे याद नहीं है कि वो एक्सेल था या कुछ जो भी चीज़ थी, उस पर दिखा दिया। उन्होंने कहा जी डाटा ज़रूरी है। तो उनकी मशावरत से और जो उन्होंने मुझे गाइड किया, मैंने अपने अमले के लोग जो हैं वो भेजे तमाम पाकिस्तान के बड़े शहरों में, कराची और लाहौर, फैसलाबाद, पेशावर, रावलपिंडी, जितने बड़े शहर हैं जहाँ से गाड़ियाँ ज़्यादा चोरी होती हैं। तो उनके जो, जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया कि CRO जो रिकॉर्ड अपने पास रखते हैं, उनके जो रजिस्टर्स होते हैं, वो कार चोरी का अलग से उन्होंने रजिस्टर बनाया हुआ होता था, तो अभी भी मेंटेन करते हैं, मैनुअली अभी भी मेंटेन होता है। तो उसकी फ़ोटो कापीज़ करके लेके आए। अब ये एक काफ़ी बड़ी एक्सरसाइज थी। किसी ना किसी जगह हमें फ़ोन भी करना पड़े, सीनियर अफसरान के फ़ोन कराने पड़े कि जी उन DPO साहबान को, उस वक़्त SSP कहते थे, कि वो आप अपने CRO को इजाज़त दे दें कि हमें वो रिकॉर्ड दें। वो रिकॉर्ड मिल गया। तो मुझे जल्दी थी कि जल्द अज़ जल्द जो है ना ये कंप्यूटर जो है इनेबल हो जाए कि इससे हम काम लेना शुरू कर दें। तो जब हमने ये पूछा उनसे कि इसमें कितना टाइम लगेगा, कंप्यूटर वालों से पूछा, तो उन्होंने कहा जी ये तो एक की पंच ऑपरेटर्स होते हैं, KPOs उनको कहते हैं, वो हमें हायर करने पड़ेंगे। अब फिर पैसे का मसला आया। फिर हमने परवेज़ राठौर साहब से रिक्वेस्ट की कि सर हमारे पास तो पैसे नहीं हैं कि हम किसी को पे करके ये KPOs को लगा के और ये रिकॉर्ड हम कंप्यूटर में एंटर कराएंगे डाटा। तो जैसे तैसे करके वो राठौर साहब ने हमें हेल्प की। और एक आदम जी इंश्योरेंस कंपनी उस वक्त उनके यहाँ करता धरता होते थे, उन्होंने कहा कि जी हम आपको ये काम करवा के देते हैं और हम आपको कंप्यूटर भी ले के देते हैं, क्योंकि उस हमने कोई
3-4 گاڑیاں ایسی نشاندہی کی تھی جو آدم جی انشورنس کمپنی میں انشورڈ تھیں اور انہوں نے ان مالکان کو انشورنس پے کر دی تھی، تو اب وہ آدم جی کی ملکیت تھی۔ وہ بڑے خوش تھے اینٹی کار لفٹنگ سیل کی کارکردگی سے، تو انہوں نے کہا جی ہم آپ کو سپورٹ کر دیتے ہیں۔ تو ہم نے بھی سوچا کہ ٹھیک ہے، کچھ پیسے ہمیں ایس ایس پی صاحب نے دیے، اور باقی جو کے پی اوز مجھے یاد ہے کہ 6 کے پی اوز ہم نے لگائے اور دن رات کی شفٹوں میں وہ کام کرتے تھے۔ تو اچھا، ایک بنچ جو ہے وہ ڈیٹا کا، وہ ہم نے جمیل یوسف صاحب کا میں نے اپنی یہ کار چوروں کی پہلی ویڈیو میں ذکر کیا ہے، جو وہاں پہ سی پی ایل سی کے چیئرمین اب بھی شاید ہیں، ان کی بڑی خدمات ہیں پولیس کو اور عوام کو ساتھ ملانے میں۔ انہوں نے ہمیں کہا فون پہ کہ آپ بندہ بھیجیں، ہمارے پاس 40,000 گاڑیوں سٹولن گاڑیوں کا ڈیٹا ہے۔ وہ میں نے اپنے جو کمپیوٹر ایکسپرٹس تھے، جو پروگرامرز تھے، ان سے بات کی، انہوں نے کہا کہ جی ہم وہ لے آئیں گے اور اس کو ہم کنورٹ بھی کر لیں گے اور ماڈیفائی کر لیں گے اپنے پروگرام کے ساتھ۔ وہ پھر ان صاحب کو ہمیں کراچی بھجوانا پڑا بائی ایئر، وہ بھی ایک بڑا مشکل مرحلہ تھا کہ جی بائی ایئر کا ٹکٹ۔ بہرحال وہ اگین آدم جی انشورنس کمپنی نے ہمیں ہیلپ کیا اور پھر وہ ڈیٹا لے کے آگے، اور یہاں سے کے پی اوز نے تمام اضلاع کا، تو ہمیں 1 لاکھ سے اوپر گاڑیوں کا جو ڈیٹا ہے وہ مل گیا۔ تقریباً 3 یا 4 ہفتے اس ایکسرسائز میں لگے۔ اب یہ تھا کہ اس دن میری خوشی کا کوئی انتہا ہی نہیں تھی کہ جب میں نے تھانہ پارہ کی پارکنگ میں کھڑی ہوئی پہلی گاڑی کے جو چیسز نمبر لیبارٹری نے نکالے تھے، اور جب وہ میں نے کمپیوٹر میں فیڈ کیے تو اس نے ایک سائرن سا بجانا شروع کر دیا کہ یہ گاڑی فلاں تھانے سے چوری ہوئی ہے۔ اب اس میں یہ ہوتا تھا کہ جی ایف آئی آر سے جو کمپلیننٹ کا نام بھی اس میں ہوتا تھا، کمپلیننٹ کا ایڈریس بھی ہوتا تھا، کمپلیننٹ کا ٹیلی فون نمبر بھی ہوتا تھا۔ تو ہم نے فوراً اس پہلے بندے کو فون کیا کہ جی آپ کی گاڑی مل گئی۔ اس طرح سے یعنی جو تھانے کے سین میں کھڑی گاڑیاں تھیں وہ ملک کے طول و عرض سے چوری ہوئی نکلی، اسلام آباد کی حد سے ہم باہر نکل گئے۔ کراچی سے بہت زیادہ گاڑیاں چوری نکلیں، کراچی کی چوری شدہ نکلیں، اور ایک آپ سمجھیں کہ اینٹی کار لفٹنگ سیل کی دنیا میں ایک انقلاب سا آ گیا۔ گاڑی جو ہے وہ ہم پھر چلتے پھرتے، ہمیں پتہ ہوتا تھا کہ یہ جو گاڑی کا یہ جو نمبر لگا ہوا ہے کوئی صحیح معلوم نہیں ہوتا، اس کو کہیں روک کے چیک کرتے تھے تو کمپیوٹر پہ وہ نکل آتا تھا کہ یہ گاڑی چوری کی ہے۔ تو پھر یعنی میجسٹریٹ صاحبان کے لیے بھی آسانی ہو گئی، پولیس کے لیے بھی ڈسپوزل آسان ہو گئی۔ اسی طریقے سے سال ہا سال سے اسلام آباد کے مختلف تھانوں میں کھڑی گاڑیاں جن کے اندر گھاس اگ رہی تھی، جن میں مٹی پڑ گئی تھی، وہ کسی یعنی نارکوٹکس کے کیس میں پکڑی گئیں، کسی چور سے پکڑی گئیں، کسی ڈاکو سے پکڑی گئیں، کوئی کھڑی گاڑی چھوڑ کے بھاگ گیا، اس طرح سے لاوارث گاڑی کھڑی تھی۔ تو ان گاڑیوں کے بھی جب چیسز نمبر ہم نے ڈالے تو وہ 95% سے زیادہ جو گاڑیاں ہیں وہ ٹریس ہو گئیں۔ اور یہ ایک اتنی طمانینت کی بات تھی کہ اللہ نے اتنی بڑی کامیابی دی کہ اس کمپیوٹر کی ایجاد نے اور اس پروگرامنگ نے یعنی ہمارا جو کارکردگی کا جو گراف تھا اس میں یوں ایک سپائک آئی، اور پھر اگین ہم جو ہے وہ بڑے پھر مشہور و معروف ہوئے کہ ایک انقلاب لانے میں ہم کامیاب ہوئے، اور اس طریقے سے آئی وونٹ سے ہزاروں لیکن سینکڑوں لوگوں کو اپنی چوری کی گاڑیاں واپس ملیں۔ اور اس پہ پھر ہمیں رٹھور صاحب نے اور جو اس وقت کے انسپیکٹر جنرل تھے انہوں نے ہماری آؤٹ آف ٹرن پروموشنز بھی کی، جو بعد میں پھر ایک سپریم کورٹ کے آرڈر سے لوگوں کی واپس ہو گئیں۔ اسی کشمکش میں آخر تک وہ کیس ہم لڑتے رہے، وہ بھی ایک الگ کہانی ہے۔ تو ناظرین آج کے لیے اس ویڈیو سے اتنا ہی ہے، پھر آئندہ کے لیے ہم آپ کو یہ بتانے کے لیے ایک نئی ویڈیو کریں گے کہ جب آپ گاڑی خریدتے ہیں تو وہ کن مراحل کا آپ خیال کریں تاکہ آپ کوئی کسی فراڈ سے یا کسی غلط گاڑی لینے سے بچ جائیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔